अस्सलाम वालेकुम। 5 जून 2005 को पाकिस्तानी मीडिया और इंटरनेशनल मीडिया के अंदर एक अहम खबर रिपोर्ट हुई थी, जिसमें शरीफ खानदान और इसराइली कंपनियों के माबैन तिजारती रवाबित का इंकशाफ हुआ था। इस खबर की बुनियाद सऊदी हुकाम की एक कार्रवाई थी, जिसमें सऊदी अरेबिया ने हुसैन नवाज की जानिब से एक इसराइली कंपनी के साथ की गई बिजनेस डील से पर्दा उठाया था और शरीफ खानदान की जानिब से इसराइली कंपनी से खरीदे गए एक श्रेडर प्लांट को सऊदी हुकाम ने अपनी तहवील में ले लिया था। इसके बाद ये जो चीज़ थी, इसको एसोसिएटेड प्रेस ऑफ पाकिस्तान जो है, पाकिस्तान की जो खबर एजेंसी है सरकारी, उसने रिपोर्ट किया था और उसके बाद इसको पाकिस्तानी मीडिया ने अपनी जीनत बनाया था। बीबीसी उर्दू ने भी इसके ऊपर जो था रिपोर्ट्स शाये की थी। अब सऊदी अरेबिया जो था उसने हुसैन नवाज की इस वारदात को कैसे पकड़ा था। हुसैन नवाज ने इस वारदात के अंदर ये जो डील की थी इसराइली कंपनी के साथ, इसमें फ्रॉड के अंदर फ्रॉड कैसे किया था। सऊदी जो हुकाम थे उनको बेवकूफ़ बनाने की मुबैना तौर पर उन्होंने कैसे कोशिश की थी, और ये जो उन्होंने डील की थी इसका मकसद क्या था। इसके अंदर उन्होंने जो टैक्सेस थे वो बचाने की कैसे कोशिश की थी। हम सबको इल्म है कि साल 2000 के आखिर में जनरल परवेज़ मुशर्रफ ने शरीफ खानदान को एक एनआरओ दिया था, एक जिला वतनी डील दी थी, जिसके बाद ये ख़ानदान सऊदी अरेबिया चला गया था। वहाँ पर शाही ख़ानदान जो है सऊदी अरब का, उसका ये शाही मेहमान बन गया था और सऊदी अरेबिया के अंदर इन्होंने बड़े कारोबार शुरू कर दिए थे, मिलें लगाई थी, कंपनियां वहाँ पर इन्होंने इस्टेब्लिश की थी। लेकिन आज तक इस ख़ानदान की जानिब से ये नहीं बताया जा सका कि वहाँ पर कारोबार के लिए उनके पास इतने बड़ी सतह के ऊपर पैसा कहाँ से आया। तो इसी कारोबार को प्रमोट करने के लिए मुबैना तौर पर इसराइली कंपनी से हुसैन नवाज ने मशीनरी खरीदने के लिए एक मुआहदा किया था। ये मुआहदा उन्होंने जनवरी 2005 में किया था और जिस कंपनी के लिए उन्होंने ये मशीनरी खरीदी थी उसका नाम हिल मेटल्स एस्टेब्लिशमेंट है। हुसैन नवाज ने जो मशीनरी खरीदी थी इसराइली कंपनी से, उसका नाम श्रेडर प्लांट था, जिसकी मदद से स्क्रैप के टोटे किए जाते हैं, तोड़े जाते हैं, श्रेड किया जाता है उसे। ये जो प्लांट था, इससे मुतल्लिक बिजनेस रिकॉर्डर की जो स्टोरी है उसमें से मैं आपके सामने पॉइंट शेयर कर रहा हूँ आपके साथ, और बीबीसी उर्दू की जो खबर है उसमें से भी कुछ फैक्ट्स जो है वो मैं आपके सामने रख रहा हूँ। ये जो प्लांट था, ये इससे मुतल्लिक ये बताया गया कि इसको सीरम यूके लिमिटेड नामी कंपनी जो थी उसने इसको बनाया था और बाद में इसको एक इसराइली कंपनी थी उसको जो था फरोख्त कर दिया था। इसराइली कंपनी जो थी ये इसको इसराइल के अंदर ले गई थी और वहां पर ये जो प्लांट था ऐसे ही पड़ा था, बेकार पड़ा था। तो हुसैन नवाज को ये थोड़े अच्छे हिसाब किताब से मिल रहा था, लेकिन मसला ये था कि सऊदी अरब ने इसराइली मसनूआत जो थी उनके ऊपर, उनकी इंपोर्ट के ऊपर उस टाइम पाबंदी लगा रही थी, और शरीफ खानदान की जो मिलें थी, जो कंपनियां थी, और शरीफ खानदान खुद वहां पर मुकीम था, उन्होंने इस प्लांट को मंगवाना था सऊदी अरब के अंदर। तो इसके लिए उन्होंने क्या किया, उन्होंने डॉक्यूमेंट्स के अंदर जो थी साजबाज की, प्लांट जो था उसके टुकड़े टुकड़े किए, छोटे छोटे टुकड़ों के अंदर उसको मंगवाया। ये सारी वारदात मैं आपके सामने शेयर करता हूँ। इसकी खरीदारी के लिए हुसैन नवाज ने डील की इसराइली कंपनी के साथ जनवरी 2005 के अंदर। उन्होंने ये डील की थी बहैसियत एमडी अल अजीजिया स्टील मिल और हिल मेटल्स स्टील मिल, इसके एमडी की हैसियत से उन्होंने इसराइली कंपनी के साथ, उसकी जो मुबैना फ्रंट कंपनी थी इसराइली कंपनी की, उसके साथ उन्होंने ये डील की थी ताकि सऊदी हुकाम को पता ना चल सके कि ये जो डील की गई है, जो कारोबारी हिसाब किताब किया गया है, अरेंजमेंट की गई है, वो इसराइल के साथ हो रही है। तो इसलिए उन्होंने मुबैना जो कंपनी थी उसके साथ ये डील की। इसके लिए उन्होंने कस्टम ड्यूटी भी बचाई, वहां पर वो मेहमान थे, लेकिन उन्होंने सऊदी जो अरेबिया था, जो सऊदी खजाना था, उसको भी वहां पर जो कस्टम था, कस्टम ड्यूटी थी, उनसे महरूम करने की कोशिश की। इसके लिए उन्होंने जो तरीका किया वो स्टोरीज में से मैं पढ़ देता हूँ कि उन्होंने इसराइल से प्लांट मंगवाने के लिए हुसैन नवाज ने हिल मेटल्स एस्टेब्लिशमेंट के नाम से 40 लाख सऊदी रियाल का लेटर ऑफ क्रेडिट जो था वो खोला था, और ये जो लेटर ऑफ क्रेडिट था उन्होंने नेशनल कमर्शियल बैंक जो सऊदी अरेबिया का था उसके अंदर खोला था, और हुसैन नवाज ने कस्टम ड्यूटी बचाने के लिए इसके ऊपर इस प्लांट की जो थी मालियत थी उसको कम जाहिर किया था। इसको उन्होंने जाहिर किया था सिर्फ 40,000 अमरीकी डॉलर्स, और कम जाहिर करने का मकसद ये था ताकि उसके ऊपर टैक्सेस, कस्टम जो ड्यूटीज हैं उनको बचाया जा सके। अब उन्होंने ये प्लांट खरीद लिया था, ये डील उनकी हो चुकी थी, लेकिन उनको भी ये मालूम था
کہ سعودی عرب کے اندر اس کو لے جانے کے اوپر پابندی ہے۔ تو اس کے لیے انہوں نے یہ کیا کہ پلانٹ جو تھا اس کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے کر دیے، اس کو چھوٹے چھوٹے حصوں کے اندر تبدیل کر دیا اور بذریعہ اردن اس کو سعودی عرب بھیجنے کا منصوبہ بنایا۔ اس کو لے جایا گیا اردن کا جو زرقہ فری زون ہے اس کے اندر، اور وہاں سے سعودی عرب لے جانے کا بندوبست کیا گیا۔ 17 جو بحری ٹرالے تھے، جو کنٹینر تھے، اس کے اندر انہوں نے اس پلانٹ کو منگوانا تھا سعودی عرب میں۔ تو جب یہ سعودی عرب میں یہ مشینری آئی، اس کے کچھ حصے آئے، 3 جب کنٹینر پہنچے سعودی عرب میں، تو سعودی حکام کو اس کے اوپر شک ہوا، انہوں نے اس کو چیک کیا۔ تو چیک کرنے پر انہیں یہ پتا چلا کہ یہ جو پلانٹ ہے شریڈر پلانٹ، اس پر اسرائیلی کمپنی کے اصل میں جو ٹریڈ لیبلز تھے ان کو کھرچ کر حسین نواز کی جانب سے مٹایا گیا ہے، اور ان کی جگہ پر ان ٹریڈ لیبلز کو مٹا کر ان کی جگہ پر فراڈ سے نئے ٹریڈ لیبل جو ہیں وہ پینٹ کیے گئے ہیں حسین نواز کی جانب سے۔ تو اس کے بعد جب انہیں شک ہوا اور انہوں نے دیکھا کہ ٹریڈ لیبلز مٹائے گئے ہیں، 2 نمبری کی گئی ہے، تو انہوں نے اس کے جو ڈاکومنٹس تھے وہ چیک کیے۔ جب ڈاکومنٹس انہوں نے چیک کیے تو ان کو پتہ چلا کہ ڈاکومنٹس کے اندر بھی فراڈ کیا گیا ہے، اور یہ معلوم ہوا، یہ انکشاف ہوا کہ یہ جو اس کے دستاویزات تھی اس پلانٹ سے متعلق وہ جعلی تھیں۔ تو یوں یہ جو پلانٹ تھا اس کے اندر جو ساز باز تھی، جو فراڈ تھا، جو 2 نمبری تھی، وہ سعودی حکام نے پکڑ لی اور ان کو پتہ چل گیا کہ یہ جو ہے اسرائیلی پروڈکٹ ہے۔ جب یہ پکڑا گیا، یہ واردات پکڑی گئی، تو حسین نواز جو تھے انہوں نے اپنا اثر و رسوخ وہاں پر استعمال کیا۔ وہ شاہی مہمان تھے، سعودی عرب کا جو بڑے لیول کا حکمران خاندان ہے اعلیٰ سطح کا، وہ ان کو وہاں پر لے کر گیا تھا، یہاں پر فوجی حکومت سے، احتساب سے، جیلوں سے بچا کر۔ تو انہوں نے اپنے اثر و رسوخ کو استعمال کیا اور ایک بااثر شخصیت کو مبینہ طور پر لے کر گئی۔ یہ سارے اسی سٹوری میں سے میں آپ کو بتا رہا ہوں، جو بزنس ریکارڈر کے اندر ساری جو ہے تفصیلات شائع ہوئے وہ میں آپ کے سامنے بتا رہا ہوں۔ تو اس سٹوری کے اندر یہ بتایا گیا کہ جب سعودی حکام تحویل میں لے چکے تھے اس پلانٹ کو، تو 15 اپریل 2005 کو جو ہے حسین نواز ایک اعلیٰ اہلکار کو لے کر گئے سفارشی کے طور پر، تاکہ وہ اپنے اس پلانٹ کو چھڑوا سکیں۔ وہ حکام کے پاس گئے اور حکام نے ان کو یہ کہہ دیا آگے سے کہ آپ جو مشینری لائی ہیں یہ اسرائیلی مشینری ہے، اسرائیلی کمپنی کے ساتھ آپ نے تجارت کی ہے، اور یہاں پر اسرائیل سے لائی جانے والی جو مشینری ہے، جو امپورٹس ہیں، ان کے اوپر چونکہ سختی سے پابندی ہے، اس لیے ہم یہ کریں گے کہ یہ جو پلانٹ ہے، یہ خریداری کا جو آپ نے جو ڈیل کی ہے اسرائیلی کمپنی کے ساتھ، اس کے اوپر ہم آپ کے اوپر کارروائی کریں گے۔ تو یوں حسین نواز جو تھے ان کی سفارش بھی کامیاب نہیں ہوئی، اور یہ جو پلانٹ تھا یہ بازیاب کرانے میں بھی ناکام رہے، اور وہ جو سفارش تھی وہ بھی ان کے کام نہ آئی۔ بعد میں اس کے اوپر کیا ہوا کیا نہیں ہوا، اس کے اوپر کوئی رپورٹنگ نہیں ہوئی، یہ چیزیں سامنے نہیں آ سکی کہ کس طریقے سے انہوں نے یہ سارے امور، یہ سارے معاملات طے کیے تھے، لیکن یہ چیزیں ابھی بھی ریکارڈ کے اوپر موجود ہیں۔ اگر آپ یہ سرچ کریں گے، یہ بزنس ریکارڈر کی خبر ہے، میں آپ کو اس کی جو ہیڈ لائن ہے وہ بتا دیتا ہوں۔ سعودیز سیز شریڈر پلانٹ امپورٹڈ بائی نواز، یہ اس کی ہیڈ لائن ہے۔ یہ اگر آپ یہی الفاظ لکھیں گے گوگل کے اندر آپ ڈالیں گے تو آپ کے سامنے یہ سٹوریز آ جائیں گی۔ بزنس ریکارڈر کی خبر آپ کے سامنے یہ ابھی بھی موجود ہے ریکارڈ کے اوپر۔ اگر کسی کو سرچ پر نہیں ملتی تو وہ آرکائیو کے اندر جا کر جو اخبارات ہیں پرانے، وہ جا کر 5 جون 2005 کے اخبارات جو ہیں، کوئی بھی اخبار جا کر دیکھ سکتا ہے، تو وہاں پر یہ سارے اخبارات کے اندر یہ خبر آپ کو مل جائے گی۔ بی بی سی اردو نے بھی اس کو شائع کیا تھا 5 جون 2005 کو، اور اس کی جو ہیڈ لائن تھی وہ نواز شریف اسرائیلی پلانٹ کا تنازعہ، یہ تھی۔ اور انہوں نے بھی اس کو حکومتی خبر رساں ایجنسی ایسوسی ایٹڈ پریس آف پاکستان کے جو ہے حوالے سے سورس کے ساتھ اس کو جو ہے شائع کیا تھا، اور اس کے جو رپورٹر تھے ان کا نام بھی ہے عدنان عادل صاحب، ان کا نام ہے، ان کے یہ خبر تھی۔ اس کے اندر بھی یہی سارے چیزیں ہیں جو بزنس ریکارڈر کے اندر جو فیکٹس بتائے گئے تھے، جو چیزیں بتائی گئی تھی، ان سب کو رپورٹ کیا گیا ہے۔ تو کیپٹن صفدر صاحب نے جب پاناما جے آئی ٹی کو بتایا تھا کہ ان کو 1700 یا 1500 ریال جو تھی وہ جیب خرچی ملتی تھی، اور شریف خاندان کے دیگر افراد کو بھی یہ چیزیں ملتی تھی، تو یہ ایک مبینہ کارروائی تھی، ایک مبینہ ڈیل تھی جو پکڑی گئی تھی اسرائیلی کمپنیوں کے ساتھ شریف خاندان کی۔ ہو سکتا ہے باقی بھی اس کے اندر چیزیں ہوں، باقی بھی ارینجمنٹس ہوں دونوں کے مابین،
शरीफ खानदान और इसराइली कंपनियों को माबैन जो किसी की नज़रों के अंदर ना आए हो, पाकिस्तानी हुकाम की नज़रों से ओझल रहे हो, क्योंकि यहाँ पर तो ये हुक्मरान ख़ानदान जो है ये हुक्मरान रहा है कई सालों तक, कई दिहाइयों से ये यहाँ पर हुक्मरानी करता रहा है और कोई चेक करने की जुर्रत भी नहीं कर सकता। वहाँ पर तो वो सऊदी हुकाम थे जिन्होंने ये मशीनरी पकड़ ली थी, उसके ऊपर जो इन्होंने खुरच कर उसके ट्रेड लेबल मिटाए हुए थे इसराइली कंपनियों के मुबैना तौर पर, वो भी उन्होंने पकड़ लिए थे, डॉक्यूमेंट्स भी उन्होंने पकड़ लिए थे। यहाँ पर तो सब कुछ ही अपना था, एहलकार भी जो थे वो भी उनके जो मातहत थे, सारी चीज़ें अपनी थी। तो ये हो सकता है कि यहाँ पर भी इस मुल्क के अंदर पाकिस्तान में भी उन्होंने बहुत सी मशीनरी, बहुत से दीगर जो चीज़ें हो सकती हैं मंगवाई हो, और उसी के ऊपर इनकी जो तिजारत है, जो अरबों मालियत की अयाशियाँ हैं, जो इनके असासे हैं, वो उसी से परवान चढ़े हों। तो ये एक बहुत ही वाइडली रिपोर्टेड खबर है इसराइली कंपनियों के साथ शरीफ खानदान की मुबैना तिजारत की, जो अभी भी मौजूद है, जिसके खिलाफ ना शरीफ खानदान ने कोई कार्रवाई की है, BBC ने भी इसको रिपोर्ट किया है, बाकी भी इसकी रिपोर्टिंग हुई है वाइडली, और ना ही इसकी कोई इस तरह की तरदीद या इस तरह की कोई चीज़ें अभी तक सामने आ सकी है।